दहशत गर्दी का अगर एक ये भी जाविया है पाकिस्तान के अंदर और जिसके ताने बाने दूर तक मिलते हैं, आए इत्तेहाद और इत्तेफाक की बरकतों के साथ हम पाकिस्तान के जो मसाइल हैं उनको हल करें, चाहे वो दहशत गर्दी है। मैं समझता हूँ कि इसमें सबसे बड़ी जिम्मेदारी इन इंतहाई काबिल एहतराम उलमा कराम के ज़िम्मे आती है। तफरीक और मजहबी मुनाफरत मुल्क के लिए दी गई कुर्बानियों की नफ़ी है। इत्तफाक और इत्तेहाद से दहशत गर्दी के नासूर को ख़त्म करेंगे। पाकिस्तान में दहशत गर्दी के ताने बाने दूर तक मिलते हैं। दहशत गर्दी के खात्मे के लिए अफवाज पाकिस्तान कुर्बानियाँ दे रही है। कब तक अफवाज पाकिस्तान पुलिस के जवान कुर्बानियाँ देते रहेंगे? उलमाए कराम दहशत गर्दी के खात्मे के लिए किरदार अदा करें। दहशत गर्दों को सियासी और फाइनेंशियल सपोर्ट मिलने का मकसद पाकिस्तान कुदरती वसाइल से फैज़याब ना हो सके। ये लोग मुल्क के दुश्मन हैं। गुर्दों को सियासी और फाइनेंशियल सपोर्ट मिलने का मकसद पाकिस्तान कुदरती वसाइल से फैज़याब ना हो सके। ये लोग मुल्क के दुश्मन हैं जिनको पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली गवारा नहीं, मुल्क के वक़ार और इज़्ज़त को दाव पर लगाया जा रहा है। आने वाली नस्लें हमें मुआफ़ नहीं करेंगी। कुछ अनासर मफादात के लिए तकसीम पैदा करके मुल्की इस्तेहकाम को दाव पर लगा रहे हैं। वसीतर मफाद की खातिर ज़ाती अना को मुल्की मफाद के ताबे करना है। पूरी कौम तकाजा कर रही है कि हम मुत्तहिद हो जाएं। कुदरती वसाइल से अपने कर्जे ख़त्म कर सकते हैं। खरबों डॉलर के ख़जाने पाकिस्तान के पहाड़ों में मौजूद हैं। तरक्की और खुशहाली अमन व अमान से मुंसलिक है। रब्बे ज़ुल जलाल का एहसान। पाकिस्तान डे की मुनासबत से तकरीब, वज़ीर आज़म का खिताब। पेट्रोल ₹1 फी लीटर सस्ता, नई कीमत ₹254.63 फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की कीमत ₹258.64 पर बरकरार। नोटिफिकेशन जारी, नई कीमतों का इतलाक हो गया। जाफर एक्सप्रेस के हमला आवरों को दुनिया के सामने बेनकाब करने में कोई कसर न छोड़ने का फैसला। दहशत गर्दी के खिलाफ हुकूमत का वाज़ेह और दो टोक मौक़िफ़। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी और सूबाई क़यादत की बड़ी बैठक। रवायती और डिजिटल मीडिया पर मुल्क दुश्मन मुहिम का मुँह तोड़ जवाब दिया जाए। नेशनल एक्शन प्लान के तहत कौमी बयानियों को मजबूत करने पर इत्तफाक। कौमी बयानिया कमेटी को दहशत गर्दों और शरपसंदों के सदेबाब के लिए मौसर और सरगर्म बयानिया बनाने की हिदायत। मुल्की सलामती और हमांगी के लिए तमाम सूबों का ताउन और आपसी रवाबत बढ़ाने पर इत्तफाक। कौमी बयानिए के लिए डिजिटल मीडिया पर भी मवाद नशर किया जाए। कौमी निसाब में दहशत गर्दी के हवाले से आगाही शामिल की जाए। इजलास में फैसला। ये वाक़यात कोई मामूली और सादा से वाक़यात नहीं हैं। इनके पीछे बैरूनी अनासर मुलव्वस हैं। इंशाअल्लाह ताला इनका भरपूर मुकाबला किया जाएगा। बेगुनाह जो वाक़यात अफराद जो हैं शहीद हो रहे हैं बेगुनाह मुख्तलिफ़ वाक़यात में, इसकी तो मैं भरपूर अंदाज में मज़म्मत करता हूँ। गैर रिवायती किस्म के वाक़यात जो है बलूचिस्तान को दरपेश हैं, इसीलिए उनके साथ निमटना वो भी एक गैर रिवायती अंदाज में और एक नई स्ट्रेटजी के साथ जाके निमटना होगा। बलूचिस्तान हुकूमत का दहशत गर्दों के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयों का ऐलान। जाफर एक्सप्रेस हमले में बैरूनी अनासर मुलव्वस हैं। मुसाफिरों को बसों से उतार कर कत्ल करना घिनौना अमल है। जिम्मेदारों को इंसाफ के कटहरे में लाएंगे सूबाई वजीर ज़हूर बलीदी। शुएब नौशरवानी और तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। शुएब नौशरवानी ने कहा है कि दहशत गर्द मासूम लोगों को कत्ल कर रहे हैं। दहशत गर्दों से गैर रवायती अंदाज में निपटेंगे। जुल्म और बर्बरियत के खिलाफ भरपूर एक्शन होगा। दहशत गर्दी का शिकार होने वाली जाफर एक्सप्रेस क्वेटा से पेशावर रवाना। 10 कोचेस में 400 से ज्यादा मुसाफिर सवार। मुसाफिरों की रेलवे स्टेशन पर सख्त चेकिंग। रुकन कौमी असम्बली जमाल शाह ने ट्रेन का इफ्तिताह किया। पेशावर से जाने वाली जाफर एक्सप्रेस क्वेटा पहुंच गई। डीएस रेलवे इमरान हयात ने मुसाफिरों का क्वेटा पहुंचने पर इस्तकबाल किया। जाफर एक्सप्रेस की हिफाजत के लिए सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए। ट्रेन के अंदर पुलिस और एफसी की भारी नफरी तैनात की गई।
فیصل آباد سندل بار میں ڈکیتی کے دوران خاتون سے مبینہ زیادتی کا واقعہ، پولیس نے نامزد ملزم علی شیر کے بعد ساتھی ملزم فیصل کو بھی گرفتار کر لیا۔ تیسرے ملزم عمر حیات کی گرفتاری کے لیے پولیس کے چھاپے۔ ملزمان نے میاں بیوی سے ڈکیتی کے بعد خاتون کو مبینہ طور پر اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنایا۔ متاثرہ خاتون کا میڈیکل اور DNA کر لیا ہے۔ گرفتار ملزم کے انکشاف پر اس کے دونوں ساتھیوں کی شناخت کی گئی۔ ایس پی عابد ظفر نے پریس کانفرنس کی۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی متاثرہ خاتون کے گھر آمد، اہل خانہ کو مکمل انصاف کی فراہمی اور ملزمان کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی یقین دہانی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی کامیاب کارروائی پر پولیس کو شاباش۔ ملزم علی شیر کے 2 ساتھیوں کی جلد گرفتاری یقینی بنانے کی ہدایت۔ خواتین کے خلاف زیادتی کے واقعات قابل قبول نہیں، خواتین اور بچوں کے تحفظ کے لیے تمام ممکنہ اقدامات کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی دلخراش واقعے کے ذمہ دار ملزم کے خلاف سخت سزا یقینی بنانے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے فیصل آباد واقعے کی تفتیش کی، خود نگرانی کی۔ ملزمان کی چند گھنٹوں میں گرفتاری اپنی مثال آپ ہے۔ واقعے کے تمام ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ جنسی جرائم کی روک تھام کے لیے اسپیشل کرائم یونٹ بنایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا تھا کہ بچے اور خواتین میری ریڈ لائن ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمیٰ بخاری کی پریس کانفرنس، کہا ملک میں مہنگائی 25 سال کی کم ترین سطح پر آ گئی، عوام کو ہر ممکن ریلیف فراہم کیا۔ کابینہ نے 15 لاکھ خاندانوں کو راشن کارڈ دینے کی منظوری دی۔ اشیاء کی کوالٹی پر کوئی شکایت کہیں سے رپورٹ نہیں ہوئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی معاون خصوصی سلمہ بٹ نے کہا ہے کہ رمضان سہولت بازاروں میں چینی 130 روپے کلو میسر تھی۔ صبح بھر میں 80 سے زائد رمضان سہولت بازار لگائے۔ فوڈ اتھارٹی نے 86,000 سے زائد سحری و افطاری کے پوائنٹس کو چیک کیا۔ قائم مقام چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اور ججز کے درمیان کیس ٹرانسفر پر تنازع، جسٹس بابر ستار کی سروس سے متعلق کیس کی سماعت سے معذرت۔ نئے بینچ کی تشکیل کے لیے کیس واپس بھیجا، قائم مقام چیف جسٹس کی ہدایت پر کیس دوبارہ جسٹس بابر ستار کے سامنے مقرر کرنے پر آرڈر جاری۔ جسٹس بابر ستار نے کیس ڈپٹی رجسٹرار کو نئے بینچ کے سامنے مقرر کرنے کے لیے بھیجنے کا تحریری آرڈر جاری کر دیا۔ 14 مارچ کو کیس دوسرے بینچ کے سامنے مقرر کرنے کے لیے واپس بھیجا۔ ناقابل فہم طور پر کیس کی فائل دوبارہ اس عدالت کو بھیج دی گئی۔ چیف جسٹس کے انتظامی سائٹ پر ریمارکس کے ساتھ فائل بھیجی گئی کہ یہی بینچ اس کیس کو سنے گا۔ رولز کے مطابق کیس بینچ کے سامنے مقرر ہونے پر کیس سننے سے معذرت کا اختیار متعلقہ جج کے پاس ہوتا ہے۔ تحریری آرڈر کا متن۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت افغان باشندوں کی واپسی سے متعلق اجلاس، افغان باشندوں کی وطن واپسی کے سلسلے میں اقدامات کا جائزہ۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا ہے کہ افغان باشندوں کو 31 مارچ تک رضاکارانہ طور پر پاکستان چھوڑنے کی ڈیڈ لائن دی گئی۔ وفاق اور صوبائی حکومتوں کے درمیان افغان باشندوں کی واپسی پر عمل درآمد کے حوالے سے رابطہ ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی تجاویز پر کمیٹی قائم۔